जी नाज़रीन, एक बार फिर हम आपके साथ मौजूद हैं और अब हम बात करेंगे कराची के नौजवान की मोहब्बत में गिरफ्तार अमरीकी खातून पाकिस्तान पहुंच गई और उसके बाद फिर क्या क्या हुआ और अभी क्या सिचुएशन है, हम ज़रा अपडेट लेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं वजीउद्दीन जो GTV न्यूज़ के रिपोर्टर हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप? ठीक वालेकुम ठाक हैं, सलाम। खैरियत से हाँ, हैं? अच्छा, ये एक ऐसी ख़बर है जिससे बहुत सारी जो है ना बातें जहन में आ रही होती हैं। एक तो ये बात आती है कि जो लड़का है वो उसने अगर लड़की से बात की है जो अमेरिका में रहती है और यहाँ पर बहुत सारे ऐसे जो है ना किस्से हो रहे होते हैं। हमें तो ये एक लड़की सामने आई है, पता नहीं कितनी ख़वातीन के साथ इस तरह जो है लड़के जो हैं बात करते होंगे और उनको अपनी मोहब्बत में गिरफ़्तार करते होंगे, विच इज़ वेरी अनएथिकली रॉन्ग, विच इज़ वेरी वेरी रॉन्ग। इतनी सख्त बात है ना, इस पे हमें बहुत ज़्यादा सोचने की ज़रूरत है। दूसरी चीज़ ये, क्या ये, क्योंकि नेचुरली बात है, अगर लड़के को सच्ची मोहब्बत होती तो भी अपफ्रंट होता, उससे शादी की बात करता या शादी करता, लेकिन यहाँ पर तो मामला ही कुछ और है, लड़का भी गायब हो गया है। और दूसरी एक और चीज़ ये कि क्या ये मुतालबा भी किया गया था कोई इस लड़की से पैसों का भी? तो ज़रा सारी सिचुएशन आप ज़रा बताएं कि क्या है, फिर हम आगे मज़ीद बात करेंगे। देखिए पहले तो इस स्टोरी का बैकग्राउंड हमने जानना थोड़ा सा ज़रूरी है कि ये उनीजा नामी जो खातून है अमरीकी, ये पाकिस्तान और कराची कब आई। 11 अक्टूबर को ये कराची यहाँ पे आई और उसके बाद से टिल नाउ जो है वो कराची में ही मौजूद रहीं। तकरीबन इस पूरे टेन्योर में जो है ये चीज़ सामने नहीं आई कि खातून जो है फॉरेनर्स थी, वो यहाँ पर कहाँ मौजूद थी, कहाँ नहीं थी। ये तमाम तर चीज़ें जो हैं चलती रहीं। लेकिन जब खातून का वीज़ा एक्सपायर हो गया और खातून जो है एयरपोर्ट पे जाकर बैठ गई, तो वहाँ से बस जो है गवर्नर सिंध जो है वहाँ से गुजर रहे थे, उन्होंने देखा तो उन्होंने इनकी परेशानी जानने की कोशिश की, तो मालूम होगा कि खातून का वीज़ा एक्सपायर हो चुका है और उसके बाद उन्होंने इसको 15 दिन का वीज़ा एक्सटेंड करवा के भेज दिया गया। उसके बाद परसों जो है इनकी रवानगी थी, लेकिन खातून से जब बातचीत की गई कौंसलेट की जानिब से, तो उन्होंने बताया कि मैं जो हूँ अहमद निदाल मेमन नाम का एक लड़का है जो गार्डन के इलाके का रहायशी है, 19 साल जिसकी तकरीबन उम्र बताई जा रही है, उससे जो है मोहब्बत करते हुए जो है वो यहाँ पर अमेरिका से पाकिस्तान और कराची के शहर गार्डन में इलाके में पहुँची। लेकिन इतने अरसे तक वो खातून कहाँ रहीं, अभी तक इस हवाले से कुछ भी नहीं कहा जा सकता, क्योंकि ये बातें भी सामने आई हैं कि खातून जो है मुख्तलिफ गेस्ट हाउसेस में रहीं और ये भी मालूमात हमें मिली हैं कि खातून जो है अमूमन जो अहमद निदाल का घर है यहाँ पे भी आती रही हैं। लेकिन जब अहमद निदाल को ये मालूम हुआ कि खातून जो है मेरे फ्लैट में पहुँच रही हैं, तो अहमद निदाल की फैमिली और अहमद निदाल खुद जो है उसी शाम तकरीबन 4:30 से 5 बजे के लगभग वो उस फ्लैट से फ़रार हो गया और ताहाल अभी तक फ़रार है। तो इस बारे में कुछ भी नहीं पता कि आया वो फैमिली कहाँ गई है, कहाँ नहीं गई। लेकिन इस पे इम्पॉर्टेंट बात ये है कि जो खातून है उनीजा, वो जो है गुज़िश्ता 2 रोज़ से उसी अपार्टमेंट की पार्किंग के अंदर जो है मुसलसल बैठी रहीं और उनका मुतालबा था कि मुझे अहमद निदाल से जो है मिलवाया जाए। उन्होंने ये इज़हार भी किया कि जो अहमद निदाल है वो उनका शौहर है और इससे जो है मैं शादी कर चुकी हूँ। यूएस में एक वेबसाइट है जिसको यूटा के नाम से पहचाना जाता है और ये यूटा जो है वहाँ पे ये जो ऑनलाइन मैरिजेस करवाती है, ये उस पे जो है इन दोनों की शादी हुई खातून के मुताबिक और उसके ज़रिए जो खातून कराची आई और इससे जो है मुलाकात की। मुलाकातें भी इनकी रहीं काफ़ी ज़्यादा और कराची में मुलाकात हुई? बिल्कुल कराची में अहमद निदाल मेमन की अमरीकी खातून जो उनीजा इनसे मुलाकात भी रही और मुतअद्दिद बार ऐसी मुलाकातें भी रहीं। जो फ़्लैट की इंतज़ामिया है उन्होंने भी ये बात हमें बताई कि खातून जो है अमूमन रात के औकात में इस फ्लैट में, हमारे फ्लैट्स में आती थीं और यहाँ पे जो कुछ वक्त भी गुजारती थी, उसके बाद वापस से जो चली जाती थीं। लेकिन अभी एक मुअम्मा बना हुआ है कि जो अहमद निदाल की फैमिली है वो कहाँ, इस बारे में भी कुछ भी नहीं पता। अच्छा, ये आपको क्या लगता है, शक किस चीज़ पर आता है कि क्यों वो लोग गायब हुए में? देखिए इस तरीके के वाक़यात पहली दफ़ा नहीं है और इससे पहले भी इस तरीके के वाक़यात सामने आ चुके हैं कि अगर कोई बाहर से ख़ातून या मर्द उनको जो है यहाँ पे हम देखते हैं कि इस तरीके के वाक़यात सामने आते हैं जिसमें मोहब्बत का इज़हार किया जाता है, उसके बाद जो उनको यहाँ पे बुला लिया जाता है और वो जो है फैमिली हो या फिर वो जो पर्सन है वो जो है यहाँ से फ़रार हो जाता है। मुमकिन तौर पर ये बात कही जा सकती है कि अहमद निदाल मेमन जो है उसने जो है शायद मुबैना तौर पर ख़ातून के जो है कुछ रकम भी जो है खाई हुई, जिसके चक्कर में ख़ातून से जो है वो फ़रार हो चुका और मिलना नहीं चाह रहा। लेकिन जो अमरीकी ख़ातून है वो अभी तक बाज़िद हैं कि मुझे जो है अहमद निदाल मेमन से मिलना है क्योंकि वो मेरा शौहर है। अच्छा, तो इस पे आप सूरत हाल पे क्या कहेंगे कि अब आगे क्या होगा?
دیکھیں ابھی تک تو کوئی سچویشن واضح طور پر سامنے نہیں ہے کہ آیا یہ سچویشن کہاں پہ جاتی ہے. کیا لڑکی کیس کرے گی کوئی؟ بالکل اس کے پاس اتھارٹی ہے, وہ کر بھی سکتی ہے کیس, لیکن ابھی تک کیس نہیں کیا, اور اسی کے بنیاد پر پولیس بھی جو ہے کوئی خاص تفتیش نہیں کر رہی ہے. پولیس کا کہنا ہے کہ جب تک ہمارے پاس کوئی درخواست ہمیں موصول نہیں ہوتی کہ احمد نڈال میمن کہاں پہ گیا ہے کہاں نہیں گیا, اس تک پولیس بھی جو ہے اس کو ٹریس آؤٹ نہیں کر تو سکتی. یہ لڑکی امریکن ہے, تو کیا یہ کوئی قسم کا کوئی کیس اس پہ کہ یہ لڑکا کہاں پر غائب ہو گیا, اس کے لیے کوئی کیس کر سکتی ہے, یا پھر یہ ہے کہ کوئی اس کے پاس کوئی ثبوت ہو کہ اس لڑکے نے پیسے لیے ہیں تو اس کے اوپر بھی کوئی کیس کر سکتی ہے یہ؟ بالکل ایسا ہی ہے, شی ہیز دا رائٹ کہ وہ کیس کر سکتی ہے, اور لیکن ابھی تک اس کی جانب سے کوئی ڈیمانڈ سامنے نہیں ہے. آیا ڈیمانڈ جو اس کے سامنے آئی ہیں وہ یہ ہے کہ مجھے پاکستان کی جو ہے سٹیزن شپ دی جائے, مجھے جو ہے ویکلی جو ہے $2,000 سے $3,000 جو ہیں مجھے پرووائڈ کیے جائیں. لیکن اس سے یہ بات بظاہر لگ رہی ہے کہ جو احمد نڈال میمن ہے اس نے جو ہے اس امریکی خاتون کے مبینہ طور پر جو پیسے کھائے ہوئے اور وہ جو یہاں سے فرار ہو گیا. اچھا, آئی ہیو ون مور کویشچن. یہ بتائیے گا کہ یہ جو اتنی لڑکی جو ڈیمانڈ کر رہی ہے کہ مجھے یہاں پر رہنے کی اجازت دی جائے, کیا ان لوگ کے مطلب ہم کیسے کسی اس پر بھی لڑکی پر بھی کیسے ٹرسٹ کر سکتے ہیں؟ اس کے پاس کوئی ثبوت اس نے دکھایا ہے کہ ان دونوں کی کوئی کنورسیشن ہوئی ہے؟ آئی تھنک یہ سب سچویشن سے پہلے ہمیں یہ سارے ثبوت بھی دیکھنے چاہیے. ہم ایک خاتون کو کیسے نیشنلٹی دے دیں unless and until we don't know کہ وہ کہاں سے آئی ہے, کون ہے, اور کیا ان دونوں کی کنورسیشن ہوئی ہے. آئی تھنک اس کو بھی کوئی ثبوت دینا چاہیے لڑکی کو بھی کہ یہ وایا یہ ہے کیا چیز, یہ کون ہے, اس کی کسی نے ہسٹری دیکھی ہے نہیں دیکھی؟ بالکل دیکھیں ابھی تک خاتون کی کوئی ہسٹری چیک نہیں کی گئی ہے. That's wrong نا, that's wrong, that's very wrong. کوئی اتنی باتیں ہوگی ابھی تک ہسٹری نہیں چیک کی جو اس کی. خاتون صرف باتیں کر رہی ہیں وہ صرف محض باتیں ہی ہیں, اور اس کی جانب سے کوئی بھی ایسا پروف سامنے نہیں آیا. That's a very serious thing then. البتہ خاتون نے جو ہے سوشل میڈیا اکاؤنٹس بنائے, اور جو خاتون نے اپنا سوشل میڈیا اکاؤنٹ بنایا انسٹاگرام پہ, وہ پاکستان میں آ کے 13 جنوری کو جو ہے بنایا گیا. سیریس ایشو لگ رہا ہے مجھے تو. بالکل ایسے ہی ہے, اور ہمیں اس پہ بہت زیادہ غور کرنے کی ضرورت ہے. خاتون جو ہے صرف یا تو اپنے آپ کو تھوڑا سا یہاں پر ججمنٹ کروانا چاہ رہی ہیں کہ جو ہے میں یہاں پہ آئی ہوئی ہوں اور مجھے جو ہے تھوڑی سی why she is asking for the nationality then? ایگزیکٹلی ایسے ہی ہے. لیکن ابھی تک جو ہے امریکن ایمبیسی ہے, ان کے بھی جو لوگ ہیں انہوں نے خاتون سے ملاقات کی, اور انہوں نے بتایا کہ خاتون ابھی تک راضی نہیں ہوئی ہیں کہ وہ واپس جو ہے یہاں سے جائیں. نہیں, یہ بہت زیادہ سیریس ایشو ہے, اور اس پہ آئی تھنک یہ سارا دیکھنا چاہیے کہ اس لڑکی کے پاس بھی, اس خاتون کے پاس بھی وہ سارے ثبوت ہونے چاہیے کہ اس نے اس لڑکے سے کیا بات ہوئی ہے, کیا چیز ہوئی ہے, کیا سچویشن ہے, ورنہ اس طرح سے کسی پر بھی ہم ٹرسٹ نہیں کر سکتے ہیں. دوسرا یہ کہ جو لوگ غائب ہوئے ہیں ان کو بھی ڈھونڈنے کی ضرورت ہے, کیونکہ اب یہ معاملہ جو ہے نا, یہ صرف معاملہ لڑکا اور لڑکی کا نہیں رہا ہے, یہ بیسکلی معاملہ اب ہمارے جو ہے نا اسٹیٹ کا بھی ہے کہ آخر یہ سچویشن ہماری ملک میں کیوں ہو رہی ہے. تو آئی تھنک اس پہ بہت سیریسلی دیکھنے کی ضرورت ہے, اور ہمیں جاننے کی ضرورت. تھینک یو سو مچ وجودین, آپ کا بہت بہت شکریہ. اور دیکھیں چیزوں کو مذاق میں نہیں لیں, کئی ایسے بڑے بڑے عہدوں پہ بیٹھے ہوئے لوگ بھی ہیں جو اس بات پہ جو ہے خاتون کو لے کر بہت مذاق بھی کیا. مذاق کرنے کی بجائے آئی تھنک آپ کو اس کیس کو بہت سیریسلی دیکھنا چاہیے, آخر یہ خاتون ہے کون. تو یہ بہت بڑا کویشچن مارک ہے جو مجھے اس کا جواب ابھی تک نہیں ملا, تو آئی تھنک اس کا جواب لینا بہت زیادہ ضروری ہے. اس کے ساتھ ہی جائیں گے بریک کی جانب, بریک کے بعد پھر ملیں گے. سو یو آل اسٹے ود اس.